बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। इस वक्त कतर के ऊपर होने वाले हमले के बाद से मशरिक़ वुस्ता के अंदर हलचल मच चुकी है। सूरत हाल यह है कि हर गुजरते हुए लम्हे कुछ नई डेवलपमेंट्स आना शुरू हो गए हैं। सबसे बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट यह है कि तुर्की में मौजूद जो हमास की क़यादत है उसके ऊपर मुमकिना इसराइली हमले के लिए बड़ा कदम उठा दिया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जबकि मिस्र ने तमाम तर रवाबित और इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से जो एग्रीमेंट्स थे उनको कैंसिल कर दिया है और कुछ ताज़ा तरीन जो है वो डिप्लॉयमेंट्स उन्होंने की हैं। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात और इसके साथ ही नाज़रीन, कतर ने अरब अमारात से फौरी तौर पे इसराइल के सफारत खाने को बंद करने के हवाले से जो है वो मुतालबा किया है। इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, जो चाइना है उसने अमेरिका को एक बड़ी धमकी दी है और साथ ही पहली मर्तबा अपने जो स्टेल्थ फाइटर तैयारे हैं 300 J-20 जंगी तैयारे जो हैं इनको डिप्लॉय किया है। अहम तरीन मिशन सौंपे गए, इनकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि मशरिक़ वुस्ता के अंदर न सिर्फ बहुत तेज़ी से तब्दीलियाँ आ रही हैं बल्कि अरब ममालिक जो हैं वो जंगी बुनियादों पर अपने जो फ़ैसले हैं उनको दोबारा से रिव्यू कर रहे हैं कि आया उन्होंने अपनी सिक्योरिटी के हवाले से एक बार फिर अमेरिका के ऊपर ट्रस्ट करने की गलती करनी है या नहीं। एक तो ये नाज़रीन चीज़ें सामने आ रही हैं कि पहले ये खबरें आ रही थी कि जो इसराइल की जानिब से हमला किया गया वो हमला कतर के दारुल हुकूमत दोहा के ऊपर वो सऊदी अरब की एयर स्पेस जो है उसको इस्तेमाल करते हुए जो है वो किया गया। लेकिन नाज़रीन, अब खबर ये आ रही है कि उन्होंने खला से ज़मीन तक मार करने वाले जो मिसाइल हैं उनका इस्तेमाल किया और ये बहरा अहमर से इस्तेमाल किए गए। तो नाज़रीन, बहरा अहमर के अंदर कौन है? अमेरिका का जंगी बहरी बेड़ा है और एक बरतानिया का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा। तो दो ये बड़े जो हैं वो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े यहाँ पे मौजूद हैं। तो यहाँ से क्या फिर अमेरिका से अटैक किया गया है ये जो मिसाइल्स आगे गए? तो इसका जवाब नाज़रीन अभी जो है वो अभी तक नहीं मिला कि ये जवाब इसका क्या है। बहरहाल इस वक्त जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है वो अमेरिका के लिए है कि अमेरिका जो है उसको एक तो इसराइल के ऊपर हमले में जो है वो साथ देने के लिए कहा गया क्योंकि सिक्योरिटी गारंटी जो है वो अमेरिका की, और अमेरिका ने साफ जवाब दे दिया जी कि हम इस हमले का हिस्सा नहीं बनेंगे। लेकिन नाज़रीन, अब जो है वो दूसरी तरफ इन्होंने कहा है कि हम अपने जो सिक्योरिटी मामलात और मुआहदे हैं उनको अब दोबारा से रिव्यू करेंगे और फिर उसके बाद फैसला करेंगे कि हमने अमेरिका के साथ चलना है या नहीं। और नाज़रीन, अब झुकाव जो है वो इन मिडल ईस्ट के जो ममालिक हैं इनका चाइना रशिया की जानिब बढ़ना शुरू हो गया। इसी ब्लॉक की जानिब ये आएंगे और उसमें जो सबसे मजबूत इत्तेहादी है वो पाकिस्तान है। नाज़रीन, पाकिस्तान के अरब ममालिक के साथ खुसूसन बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। अब अगर अरब ममालिक जो कि कल तक पाकिस्तान को धमकियां देते थे कि इंडिया आपको गज़ा बना देगा तो कल को आप हमारे पास ना आना रोते हुए बल्कि जो है वो इनके हमलों का जवाब ना दो, तो पाकिस्तान ने जवाब दिया और अब उनको ज़रूरत है। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की जो सलाहियतें हैं, जो चीज़ें हैं उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए, उठाएं वो, लेकिन पाकिस्तान को भी अब उसकी कीमत वसूल करनी होगी। पाकिस्तान ये जो बरादर इस्लामी ममालिक वाला चूरन है ये अब बेचना बंद करें और मेरे ख्याल में अब जो है वो पाकिस्तान को अपनी जो कदर कीमत है, जो अहमियत है, वो सारी की सारी जो है उसको कैश करने की भी ज़रूरत है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि तुर्की जो है उसके ऊपर मुमकिना हमले का ख़तरा है और इसी वजह से तुर्की ने रशियन S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो उन एरियाज़ के अंदर डिप्लॉय किया है जहाँ पर उन्होंने हमास के लोगों को रखा हुआ है और वहाँ पे उन्होंने ये डिप्लॉयमेंट की और साथ ही जो जंगी तैयारे हैं उनकी पेट्रोलिंग बढ़ गई है। जंगी परवासें जो हैं वो उनके जंगी तैयारों की वो काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं। इस वक्त ख़तरात के और हमले के बादल मौजूद हैं। आप अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन कि सिर्फ 24 घंटों के अंदर अंदर 8 ममालिक के ऊपर, 8 इस्लामी ममालिक के ऊपर अटैक्स हुए और मुज़म्मतों के अलावा कोई काम नहीं हो रहा। अभी मैं आज एक कमेंट देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा था कि ये कंफर्मेशन तो नहीं है लेकिन ये कि इस हवाले से था कि पाकिस्तान के पासपोर्ट पे इसराइल जाना
جو ہے وہ پاکستانی جو ہے نہیں جا سکتے، لیکن پاکستانی میزائلوں کے اوپر ایسا کچھ بھی نہیں لکھا ہوا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر جس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں ڈیفینیٹلی اپنے آپ پاکستان جو ہے وہ سب سے بڑا خطرہ اپنے لیے محسوس کرتا ہے اسرائیل، اور انہوں نے جو نیتن یاہو نے 2-2.5 منٹ کا بیان دیا تھا اس میں پاکستان کا بار بار ذکر جو ہے وہ بھی اس طرف انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ پاکستان کو کیا کہا گیا، اور پھر پاکستان نے جو اقوام متحدہ میں ان کے ساتھ کیا، بعد میں ان کو اپالوجائز کرنا پڑا، اور یہ دنیا کا واحد ملک پاکستان ہے جس سے معذرت کی ہے انہوں نے، اور پاکستان نے ٹھوک کر رکھا۔ پاکستان نے کہا کہ وی آر ناٹ، بلکہ بٹ یو آر ٹیررسٹ، جو کچھ تم کر رہے ہو۔ تو یہ ناظرین کچھ چیزیں جو ہیں وہ پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کے تیور جو ہیں یہ ڈیفینیٹلی اس حوالے سے اچھے نہیں ہیں، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ عرصہ دراز سے دیکھ رہا ہے کہ جو کچھ پاکستان کے خلاف گیم پلانز ہو رہے ہیں جو انڈیا سے ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں اسرائیل نے ان کو ہتھیار دیے انڈیا کو، اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ بالاکوٹ سٹرائک میں پہلے یہ خبر آئی تھی کہ جو 2 پائلٹس ہیں وہ پکڑے گئے ہیں، تو وہ دوسرے پائلٹس کے حوالے سے بھی چیزیں جو ہیں وہ بس دب سی گئیں، وہ کون تھا دوسرا پائلٹ، اور اس کے بعد انہی کے جو میزائل ہیں، انہی کے ڈرون پاکستان کے اوپر حملے کے لیے بھیجے گئے جن کو پاکستان نے دھول چٹائی ہے۔ تو پاکستان کے حوالے سے ابھی ان کو آئیڈیا نہیں ہے کہ پاکستان کیا کر سکتا ہے، خوف بھی انہیں پاکستان سے ہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین مصر جو ہے اس نے جو جزیرہ نما سینائی ہے وہاں پر اپنی جنگی مشقیں شروع کر دی ہیں، وہاں پہ اپنی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ چین کا ایئر ڈیفنس سسٹم انہوں نے ڈپلائی کیا، اور ساتھ ہی انہوں نے جو انٹیلیجنس شیئرنگ تھی خطے کے حوالے سے، موومنٹ کے حوالے سے، وہ اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ ان کے ایک معاہدہ تھا اس کو انہوں نے ختم کر دیا۔ انہوں نے کہا جی اب اس کے بعد ہم آپ کے ساتھ کوئی بھی شیئرنگ نہیں کریں گے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح کتنے حالات جو ہے وہ خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ مصر کو بھی خطرہ ہے کہ ان کے اوپر اٹیک ہوگا، ترکی کو بھی خطرہ ہے، تو جتنے بھی طاقتور اسلامی ممالک ہیں ان کو آئیڈیا ہے، لیکن پاکستان نے جس طرح سے جواب دے دیا ہے میرے خیال میں اس کے بعد پاکستان کے حوالے سے ان کو پتہ چل چکا ہے کہ ہمارے لیے جو سب سے بڑی ٹکر ہوگی وہ پاکستان ہی ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین جو خبر آ رہی ہے وہ ہے قطر نے عرب امارات سے کل انہوں نے ان کے سفیر کو بلایا تھا، احتجاجی مراسلہ دیا، لیکن آج قطر نے یو اے ای سے کہا ہے کہ وہ فوری طور پہ جو اسرائیل کی ایمبیسی ہے عرب امارات کے اندر اس کو بند کریں اور ان کے سفیر کو نکال باہر کریں، ان کو ملک بدر کریں۔ تو یہ بھی ایک اہم ترین چیز ہے، جتنے بھی گلف کنٹریز ہیں ان کا آپس میں اگریمنٹ موجود ہے، ایک اگر ملک قدم اٹھاتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی سارے ممالک جو ہے اس حوالے سے قدم اٹھائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین جو تائیوان کے حوالے سے چائنا اب معاملات کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ چائنا نے ایک نئی ڈپلائمنٹ کی ہے، یہ ناظرین J-20 جنگی طیارے ہیں، اسٹیلتھ فائٹر ہیں، اس کے بارے میں بہت زیادہ انفارمیشن چائنا نے شیئر نہیں کر رکھی، لیکن یہ وہ طیارے ہیں جنہوں نے ابھی حالیہ دنوں کے اندر ہی جاپان کے اندر امریکی ایئر ڈیفنس سسٹم، جاپانی ایئر ڈیفنس سسٹم، جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹمز جو ہیں ان کو کراس کیا تھا، اور ان کو پتہ نہیں چلا تھا کہ یہ ہمارے اوپر سے کوئی طیارہ گزرا ہے، ریڈارز میں وہ طیارے نہیں آئے تھے۔ تو اب 300 کی تعداد میں، یعنی بہت بڑی تعداد میں یہ طیارے جو ہیں وہ ڈپلائی کر دیے گئے ہیں، اور امریکہ کو میسج دیا گیا ہے کہ تائیوان میں اگر کوئی اپنی پاپٹ قسم کی چیز جو ہے وہ تعینات کرنے کی کوشش کی تو چائنا جو ہے وہ اور طرح سے پیش آئے گا۔ دوسری جانب ناظرین چائنا نے کچھ ہتھیار بھی وینزویلا بھیجے، یعنی وینزویلا میں امریکہ اور اس کے بعد رشیا ہے، اور اس کے بعد ایران ہے، چائنا ہے، ناظرین یہ بڑی طاقتیں آمنے سامنے ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ وہاں پر بھی اس وقت خطرے کے بادل موجود ہے۔ پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں ناظرین تو اس وقت تیسری عالمی جنگ جو ہے وہ غیر اعلانیہ طور پہ چھڑ چکی ہے۔ یہ معاملات بڑے کشیدگی کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس پورے سینیریو کے اندر پاکستان کی پوزیشن کیا۔ پاکستان بھی اس پورے معاملے میں بالکل غیر جانبدار نہیں ہو سکتا۔ پاکستان نے بالکل واضح الفاظ میں اپنا موقف جو ہے وہ دے دیا ہے اور بتا دیا کہ ہم جو ہے مسلم کنٹریز کے ساتھ کھڑے ہیں ہر حال میں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔